अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं शाहिद मेतला और आप मेरा डिजिटल चैनल देख रहे हैं। जनरल कमर जावेद बाजवा के साथ जो मुलाकात हुई, उस मुलाकात में जो गुफ्तगू हुई उसके 2 हिस्से रिकॉर्ड पर आ चुके हैं। आज तीसरा हिस्सा मैं रिकॉर्ड पर लाने जा रहा हूं। ये भी इक्वली रेवलेटरी है, इंकशाफात से भरपूर है, तारीखी इंकशाफात से पर्दा उठाया गया है। इस कॉलम का अनवान है नवाज शरीफ की नाअहली, इस्तीफा, डॉन लीक्स और जनरल राहील की एक्सटेंशन। मैंने सवाल किया, नवाज शरीफ को अदालत से आपने नाअहल करवाया था? जनरल बाजवा कहते, सुप्रीम कोर्ट मेरे आर्मी चीफ बनने से पहले पीटीआई के दूसरे लॉन्ग मार्च के दौरान पानामा पेपर्स पर समाअत शुरू कर चुकी थी। आप सुप्रीम कोर्ट के, फिर उन्होंने मुझे कहा, आप सुप्रीम कोर्ट के जजेस को क्या समझते हैं और पाकिस्तान आर्मी को क्या समझते हैं? हम यानी फौज हर चीज पर असरअंदाज नहीं हो सकते। सुप्रीम कोर्ट के जज खुद भी बहुत कुछ कर रहे होते हैं। मैंने सुप्रीम कोर्ट तक रसाई नहीं की थी। जनरल बाजवा कहते हैं, मैंने सुप्रीम कोर्ट तक रसाई नहीं की थी। जनरल फैज ने की हो तो कुछ नहीं कह सकते, कुछ नहीं कह सकता। मैंने पूछा, जनरल फैज ये काम खुद से कर सकते थे? जनरल बाजवा कहते, जब आप किसी से 8 काम करवा रहे हो तो वो 10 कर ले तो आप इसे पूछ नहीं सकते। वैसे भी पूरी दुनिया में होता है कि इंटेलिजेंस एजेंसियां बहुत से काम अपनी मर्जी से भी कर रही होती हैं। मैंने फिर सवाल किया, आपने नवाज शरीफ को नाअहल करवाया था? जनरल बाजवा ने कहा, नहीं, ये सुप्रीम कोर्ट के 5 जजेस का अपना फैसला था। जब जजेस कहें तो आप क्या कर सकते हैं? जस्टिस खोसा का शरीफ फैमिली से जाती इनाद भी था। शहबाज शरीफ ने 90 की दहाई में जस्टिस खोसा की बहन को तलाक भी दी थी। मुझे नवाज शरीफ ने आर्मी चीफ बनाया था तो मैं कैसे उनको नाअहल करवा सकता था? इसके अलावा भी नवाज शरीफ हमेशा मेरे साथ बहुत अच्छे और बहुत डिसेंट थे। फौज का नवाज शरीफ की नाअहली में कोई लेना देना नहीं। सुप्रीम कोर्ट ने फौज के जिम्मे सबूत लाने का टास्क लगाया था। सबूत फौज ने मुहैया कर दिए थे। एतराफ किया कि फौज ने सबूत दिए थे। जनरल आसिम मुनीर के अरब ममालिक में अच्छे ताल्लुकात थे। मैंने उनको यूएई भेजा था और वो इकामा लेकर आए थे। मैंने पूछा, यूएई नवाज शरीफ से यमन जंग में साथ ना देने की वजह से नाराज था और इसीलिए उन्होंने नवाज शरीफ का इकामा दिया? जनरल बाजवा कहते, नहीं, ऐसी बात नहीं है, बस इकामा मिल गया। जब अदालत में पानामा केस चल रहा था तो शाहिद खाकान अब्बासी मेरे पास आए और मुझे दामने को ले गए। वहां हम 3 घंटे बैठे रहे। उन्होंने कहा, आप पानामा केस में नवाज शरीफ की मदद करें। मैंने कहा, उनकी ज्यादा मदद नहीं कर सकता क्योंकि उन्होंने खुद काफी गलतियां की हैं। नवाज शरीफ ने पानामा में कई गलतियां की थी। उन्हें सिर्फ ये कहना चाहिए था कि फ्लैट मेरे वालिद ने खरीदे और बच्चों को दे दिए तो इन पर सबूतों का बोझ ना आता, कतरी खत भी ना लाना पड़ता। मुझे किसी दोस्त ने बहरहाल बताया था कि मियां शरीफ ने डेवो से $5 मिलियन रिश्वत ली थी, $3 मिलियन के फ्लैट खरीदे और $2 मिलियन जहाद के लिए या किसी फलाही ट्रस्ट को दिए थे। मैंने इस शख्स को कहा था, अच्छा, मियां शरीफ नेकी का काम भी करते थे। जनरल बाजवा ने हंसते हुए कहा। चौधरी निसार ने भी नवाज शरीफ को मना किया था कि जेआईटी के लिए सुप्रीम कोर्ट को खत ना लिखें। फिर चौधरी निसार ने आईएसआई और एमआई के अफसरान जेआईटी में शामिल ना करने का भी कहा, लेकिन नवाज शरीफ ये बात भी नहीं माने। मैंने भी 4-5 बंदों को पैगाम दिया कि नवाज शरीफ को कहें कि जेआईटी में फौज के अफसरों को शामिल करने की मुखालफत करें, लेकिन नवाज शरीफ बहुत पुरएतमाद थे, वो नहीं माने। नवाज शरीफ को यकीन था कि उनके पास दस्तावेजात पूरी हैं। ये अपनी ईमानदारी पर फौज का ठप्पा भी लगवाना चाहते थे, लेकिन मसला ये था कि नवाज शरीफ बरी हो जाते तो सारा मलबा फौज पर गिरता। सुप्रीम कोर्ट ने जेआईटी बनाने का फैसला किया तो मैंने डीजी आईएसआई को बुलाया और कहा कि हमें इस मामले से निकलना है। तो उन्होंने कहा, यह सुप्रीम कोर्ट का हुक्म है, हम कैसे निकल सकते हैं? मैंने अपने बेटे बैरिस्टर साद से सुप्रीम कोर्ट के नाम खत भी लिखवा लिया। साद बाजवा अंग्रेजी बहुत अच्छी लिखते हैं। मैंने खत लिखकर माजरत करने का मामला कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस में रखा तो उन्होंने कहा कि हम मतहत इदारा हैं, खत नहीं लिख सकते, चुनाचे खत नहीं भेजा गया। मैंने कहा, फिर नाअहली कैसे हुई? मैंने सवाल किया। सुप्रीम कोर्ट में इंसाफी जज हैं क्या?
उन्होंने कहा कि हम भी तो इंसाफी थे। वैसे मैंने कोई और वर्ड यूज़ किया था जो लाइक सोशल मीडिया पे यूज़ होता है इंसाफी बहन भाइयों के लिए। इस पर उन्होंने बुलंद कहकहा लगाया और कहा, इस पर उन्होंने बुलंद कहकहा लगाया कि हम जनरल्स भी पहले इंसाफी थे हम जनरल्स भी पहले इंसाफी थे जो इमरान खान के इश्क में गिरफ्तार थे। हम समझते थे कि नई पार्टी है, नए चेहरे हैं, बेहतरी लाएंगे, लेकिन हम गलत साबित हुए। बहरहाल 3 वजूहात की बिना पर मुझ पर नून लीग के दौर में दबाव था। जनरल बाजवा कहते हैं 3 वजूहात थी जिनकी वजह से मुझ पर दबाव था, और ये उनकी बात जेन्युइन लगती है। नून लीग की हुकूमत आई तो इसने मुशर्रफ पर आर्टिकल 6 लगा दिया, पहली वजह। फिर पानामा पेपर्स आ गए, मीडिया में हर तरफ वजीर आजम चोर है की गर्दान होना शुरू हो गई, दूसरी रीजन। फिर डॉन लीक्स का ट्वीट वापस लेने की वजह से भी फौज के अंदर से दबाव था, तीसरी वजह। डॉन लीक्स का ट्वीट वापस लेने के बाद मरियम नवाज के स्ट्रैटेजिक मीडिया सेल ने फौज की बैंड बजा दी थी कि 71 के बाद फौज की दूसरी पसपाई हुई है। इन वजूहात की बिना पर भी नवाज शरीफ की ज्यादा मदद नहीं कर सकता था। इसी दौरान सलमान शहबाज मिलने आए और सुप्रीम कोर्ट के ट्रायल में मदद की अपील की, तो मैंने उन्हें कहा कि पहले अपनी बाजी को तो संभालें जिसने ट्वीट पर ऐसी की तैसी कर दी है। मैंने पूछा शाहिद खाकाना बासी नून लीग छोड़ देंगे? वो कहते, जनरल बाजवा कहते, शाहिद खाकाना बासी नून लीग नहीं छोड़ेंगे, वो बहुत काबिल आदमी है। बतौर वजीर आजम उन्होंने जबरदस्त काम किए, वो मईशत को भी बहुत अच्छी तरह समझते हैं। डॉन लीग्स पर सवाल किया तो कहते, जब मैं आर्मी चीफ बना तो इसके बाद वजीर आजम से मिलने वजीर आजम हाउस गया तो इन दोनों डॉन लीग्स का बहुत चर्चा था। नून लीग ने इक़्तिदार में आकर सबसे बड़ी गलती जनरल मुशर्रफ पर आर्टिकल 6 लगाकर की थी। सियासी जमातों को एक बात समझ नहीं आती कि आर्मी चीफ की बहुत अहमियत होती है और फौज अपने साबिका आर्मी चीफ पर कभी समझौता नहीं करती। जब जनरल मुशर्रफ पर आर्टिकल 6 लगा तो फौज नवाज शरीफ के खिलाफ हो गई और फिर फौज ने मुशर्रफ को बचा भी लिया। मुशर्रफ कभी अदालत के रास्ते से गायब होते और कभी कहीं से और फिर अस्पताल पहुंच गए। जनरल बाजवा ने मुझसे सवाल किया कि आपको मालूम है कि डॉन लीग्स क्या थी? मैंने कहा जी हाँ, चूंकि मैंने डॉन लीग्स इंक्वायरी कमेटी की जो रिपोर्ट थी वो पब्लिश की थी, उस पर भी खैर एजेंसियों की तरफ से मुझे प्रोब भी किया गया, मुसलसल प्रेशराइज भी किया गया। खैर वो मेरे करियर्स की बड़ी स्टोरीज में से थी और एक बड़ा स्कूप था। मैंने जो जनरल कमर जावेद बाजवा को जवाब दिया वो ये था कि जी हाँ, डॉन लीग्स इंक्वायरी कमेटी की रिपोर्ट की स्टोरी मैंने ARY न्यूज़ पर ब्रेक की थी, जो मेरे करियर की बड़ी स्टोरीज में से एक है। मैंने फिर कहा कि सीडल अल्मीडा ने 6 अक्टूबर 2016 को नेशनल सिक्योरिटी कमेटी के हवाले से खबर दी थी कि शहबाज शरीफ ने DGISI रिजवान अख्तर से कहा है कि हम जो भी कलअदम तंजीमों के दहशतगर्द पकड़ते हैं उनको ISI छुड़ा कर ले जाती है। फिर एजाज चौधरी ने कहा था कि दुनिया हमें दहशतगर्दों के खिलाफ एक्शन लेने का कह रही है, अगर ऐसा नहीं करेंगे तो हमें मुकम्मल सिफारती अलहदगी भुगतना पड़ेगी। ये मैंने उनके सवाल का जवाब दिया जब उन्होंने मुझसे सवाल किया। जनरल बाजवा ने कहा कि एजाज चौधरी बिल्कुल ठीक कह रहे थे, यही हमने फैटम में भुगता भी था। अब मेरी जनरल बाजवा कहते, अब मेरी साइड की स्टोरी सुने। जब मैं आर्मी चीफ बना तो वजीर आजम नवाज शरीफ से मुलाकात के लिए गया तो चौधरी निसार कहने लगे कि हमें डॉन लीग्स को मंतकी अंजाम तक पहुंचाना है, मतलब इंक्वायरी को मुकम्मल करके खत्म करना है, मतलब नून लीग के हक में खत्म करना है। मैंने कहा ठीक है। फिर कुछ अरसे के बाद चौधरी निसार के हल्के में कोई तकरीब थी, मैं भी गया तो चौधरी निसार ने फिर वही बात की कि हमें डॉन लीग्स इंक्वायरी को खत्म करना है। इसके बाद मैंने DGISI जनरल नवीद मुख्तार को अपने पास बुला लिया और पूछा कि डॉन लीग्स इंक्वायरी का क्या बना, क्या कुछ मिला? नवीद मुख्तार कहने लगे कि कुछ सबूत मिले हैं। उनकी गुफ्तगू कोट हो रही। सीडल अल्मीडा ने 70 मिनट परवेज रशीद से फोन पर बात की है, लेकिन ये नहीं पता था कि क्या बातचीत हुई है। कोई सबूत इनफैक्ट नहीं थे, लेकिन ये नहीं पता था कि क्या बातचीत हुई है। इंक्वायरी कमेटी ने सीडल अल्मीडा, अजहर अब्बास, राव तहसीन, तारिक फातमी और परवेज रशीद को जिम्मेदार ठहराया है। दरअसल अब ये जनरल बाजवा कह रहे हैं, वो पहले नवीद मुख्तार साहब को कोट किया गया है। दरअसल डॉन लीग्स में कुछ भी नहीं था, लेकिन जहां भी जाता तो जूनियर अफसर सवाल करते थे।
اس کے بعد میں نے چودھری نثار، مطلب ان کا یہ تھا کہ ڈان لیکس کچھ بھی نہیں تھا، آگے چل کے مزید بھی اس کا وضاحت آئے گی کہ اس میں ثبوت وغیرہ نہیں تھے۔ اس کے بعد میں نے چودھری نثار، جنرل باجوہ کہہ رہے ہیں، اس کے بعد میں نے چودھری نثار اور اسحاق ڈار سے بات کی کہ صحافیوں کا کیس سی پی این ای کو بھیج دیتے ہیں، کیونکہ میں مکھیوں کے چھتے میں ہاتھ نہیں ڈالنا چاہتا تھا، اور باقیوں کے خلاف انتظامی ایکشن لینے کا فیصلہ ہوا۔ پھر میں نواز شریف کے پاس چلا گیا اور انہیں قائل کرنے کی کوشش کی، وہ پرویز رشید پر نہیں مان رہے تھے۔ خیر پھر وہ مان گئے اور فیصلہ ہوا کہ پرویز رشید اور طارق فاطمی کو عہدوں سے ہٹا دیا جائے گا، صحافیوں کا کیس سی پی این ای کو بھیجا جائے گا اور باقیوں کے خلاف محکمانہ کارروائی ہوگی۔ اس کے ایک دن بعد میں لاہور چلا گیا تو وہاں پر اے آر وائی پر اچانک ڈان لیکس کا نوٹیفکیشن چلنا شروع ہو گیا۔ اے آر وائی نیوز نے کہنا شروع کر دیا کہ دیکھیں، حکومت نے شریک ملزمان کو سزا نہیں دی، حکومت نے ادھورا نوٹیفکیشن جاری کیا تھا۔ میڈیا نے فوج پر شدید دباؤ ڈالا، یعنی اس جو ادھورا نوٹیفکیشن تھا اس کا شدید دباؤ ڈالا گیا میڈیا کی جانب سے، یعنی فوج بھی میڈیا کا دباؤ کا اثر لیتی ہے، یہ بات بھی اس سے واضح ہوتی ہے۔ تو میڈیا نے فوج پر شدید دباؤ ڈالا۔ میں نے اسی وقت جنرل آصف غفور کو فون کیا اور انگریزی میں برا بھلا کہا کہ ان سے کہو، حکومت کو کہو کہ پورا نوٹیفکیشن ایشو کرے۔ جنرل آصف غفور نے اپنے طور پر ہی نوٹیفکیشن ریجیکٹڈ کا ٹویٹ جاری کر دیا۔ یہ بھی بہت بڑا انکشاف ہے کہ جنرل آصف غفور نے اپنی مرضی سے ڈان لیکس کا جو نوٹیفکیشن آیا تھا اس کے جواب میں نوٹیفکیشن ریجیکٹڈ کا ٹویٹ کر دیا تھا۔ بہرحال آگے بڑھتے ہیں۔ جنرل قمر جاوید باجوہ کہتے ہیں، اسی دن مجھے فاٹا جانا تھا، میں چلا گیا۔ اس کے فوراً بعد مجھے فون آ گیا کہ نواز شریف نے ملنا ہے۔ وزیر اعظم ہاؤس پہنچا تو نواز شریف نے میرا باہر آ کر استقبال کیا۔ میرا خیال تھا کہ وہ غصے میں ہوں گے، کچھ نہ کچھ ناگواری کا اظہار کریں گے، لیکن انہوں نے کچھ بھی نہیں کہا۔ ملاقات کے اختتام پر صرف اتنا کہا کہ جنرل صاحب غصے میں فیصلے نہ کیا کریں، میرے دل میں آیا کہ کچھ غلط ہو گیا۔ 2 دن بعد وزیر اعظم نے چین جانا تھا۔ اب جنرلز اور سیاسی لیڈر میرے پاس آنا شروع ہو گئے کہ ٹویٹ واپس مت لے۔ کبھی فوج نے بھی کوئی چیز واپس لی، مطلب ہار مانی۔ اس دوران خواجہ آصف بھی میرے پاس آئے۔ دیگر مسلم لیگیوں نے بھی آ کر کہا کہ ٹویٹ واپس نہ لیں، لیکن میں ملک کے وزیر اعظم کو کم تر حیثیت میں چین نہیں بھیج سکتا تھا۔ ایسے وزیر اعظم کی چین میں بھلا کیا حیثیت ہوتی جس کے اختیار میں اس کی اپنی فوج بھی نہیں ہے، اس لیے ٹویٹ واپس لے لیا۔ پھر کہتے جنرل باجوہ کہتے جنرل نوید مختار شریف آدمی تھے، کوئی زیادہ بااختیار بھی نہیں تھے، جنرل فیض سارے کام کرتے تھے۔ میں نے کہا اس کی وجہ آپ تھے، آپ کی طرف سے جنرل فیض کو اختیار اور طاقت دی گئی تھی۔ جنرل باجوہ کہتے ہاں یہ بات بھی ہے، اور ویسے بھی ہم پہ عمران خان کو لانے کا بھوت سوار تھا۔ کہتے ڈان لیکس کا ایشو جنرل راحیل شریف نے ایکسٹینشن لینے کے لیے بنایا تھا۔ بہت بڑا انکشاف ہے۔ ڈان لیکس کا ایشو جنرل راحیل شریف نے ایکسٹینشن لینے کے لیے بنایا تھا، اس میں کچھ بھی نہیں تھا۔ نواز شریف سے جب ڈان لیکس پر بات ہوئی تو انہوں نے بتایا کہ جنرل قمر جاوید باجوہ کہہ رہے ہیں کہ جو ان کی نواز شریف کے ساتھ کمیونیکیشن ہوئی تو نواز شریف نے انہیں بتایا کہ جنرل راحیل اور جنرل رضوان اختر جب بھی ملاقات کے لیے آتے تھے، یعنی نواز شریف کے پاس آتے تھے، تو جنرل راحیل شریف کی ایکسٹینشن کی بات کرتے تھے۔ جنرل رضوان اختر جنرل راحیل کے سامنے نواز شریف کو کہتے کہ جنرل راحیل کو 3 سال کی ایکسٹینشن دے دیں، لیکن راحیل شریف کے بعد وہ نواز شریف کو کہتے کہ صرف 1 سال کی ایکسٹینشن دیں، کیونکہ 1 سال کی ایکسٹینشن کے بعد جنرل رضوان اختر کا اپنا نمبر آنا تھا۔ فوج میں بھی اچھی خاصی سیاست ہوتی ہے۔ پھر میں نے سوال کیا، آپ نے جنرل رضوان اور عاصم باجوہ کو معاف کیسے کر دیا؟ میرے سامنے جنرل باجوہ کہتے میرے سامنے کوئی بھی آ جائے میں اسے معاف کر دیتا ہوں۔ میں جنرل رضوان کو ISI سے ہٹا کر کمان دینا چاہتا تھا، لیکن مجھے رپورٹ ملی کہ وہ سیاست میں مسلسل مداخلت کر رہے ہیں۔ وہ 2-3 بار ان کی حرکتیں رپورٹ ہوئیں، کچھ ان کی کرپشن کے بھی معاملات تھے، تو پھر انہیں فارغ کر دیا گیا۔ عاصم باجوہ نے معافی مانگ لی تھی تو انہیں معاف کر دیا اور انہیں صدرن کمانڈ دے دی۔ آرمی چیف جنرل عاصم منیر اکثر کہتے تھے کہ آپ لوگوں کو معاف کر دیتے ہیں، میں کسی کو معافی نہ دوں۔ جنرل باجوہ کہتے کہ جنرل عاصم باجوہ نے جنرل راحیل شریف کو ہیرو بننے کی ڈگر پر ڈال دیا تھا، ان کو کہا تھا کہ میں آپ کو ہیرو بناتا ہوں، آپ کرپشن کے خلاف نعرہ لگائیں، حالانکہ ضرب عزم میں 1 گولی بھی نہیں چلی تھی۔ پھر جنرل راحیل شریف نے کرپشن کے خلاف کیمپین شروع کر دی۔ پاناما آنے کے بعد اس کیمپین کی وجہ سے بھی مجھ پر دباؤ تھا۔ پاناما کے ٹرائل کے دوران میں نے شجاعت عظیم اور چودھری منیر کو پیغام دے کر نواز شریف کی طرف بھیجا کہ وہ استعفیٰ دے دیں۔
نااہل ہونے سے بچ جائیں گے۔ 1 آدھ سال کے بعد الیکشن ہے تو وہ دوبارہ بھی وزیر اعظم بن سکتے ہیں۔ میری طرف سے یہ بہت مخلصانہ تجویز تھی، کیونکہ مجھے نون لیگ کے ہمدردوں کی جانب سے بار بار اپروچ کیا جا رہا تھا۔ شجاعت عظیم اور چودھری منیر نے فواد کو بتایا، اور فواد حسن نے نواز شریف کو استعفیٰ دینے پر قائل کر لیا تھا۔ یہ بہت بڑا انکشاف ہے۔ نواز شریف استعفیٰ دینے پر رضامند ہو گئے، لیکن عین وقت پر مریم نواز نے انہیں منع کر دیا۔ یہ مجھے بتایا گیا تھا۔ جنرل باجوہ کہتے ہیں یہ مجھے بتایا گیا تھا، اطلاع درست ہے یا نہیں اس کا مجھے نہیں پتا۔ انسان کے لیے کل کے لیے، پھر جنرل باجوہ گویا ہوئے، انسان کے لیے کل کی لڑائی کے لیے آج زندہ رہنا ضروری ہے، جتنے کے لیے ایک قدم پیچھے بھی ہٹنا پڑتا ہے، جو نواز شریف نے نہیں کیا۔ شجاعت عظیم میرے سسر کے دوست تھے، اور چودھری منیر بھی میرے سسر کے دوست بن گئے۔ اس طرح دونوں سے میرا تعلق بن گیا۔ نواز شریف سے پچھلے 4-5 سالوں سے کبھی فون پر بات ہوئی نہ ملاقات، صرف کلثوم نواز کے انتقال پر میں نے ان سے فون کر کے تعزیت کی۔ میں نے پھر سوال پوچھا، میں نے پوچھا کہ مریم نواز کو آپ نے رہا کروایا تھا کہ ابھی جو رہا کروایا تھا؟ انہوں نے جواب دیا نہیں، مریم نواز کے خلاف بھی کیسز کمزور تھے۔ مریم نواز سے آخری ملاقات وزیر اعظم ہاؤس کے عشائیہ میں ہوئی تھی، یعنی جب نواز شریف وزیر اعظم تھے تب ہوئی تھی۔ تب کلثوم نواز بھی زندہ تھی۔ اس کے بعد کبھی مریم نواز سے ملاقات نہیں ہوئی۔ تو یہ تیسرا کالم ہے، انشاءاللہ یہ جاری ہے۔ اس کے مزید بھی اقساط آئیں گی، قسطیں آئیں گی، اور اس کے مزید کالمز بھی آئیں گے۔ آپ دیکھتے رہیے۔ آپ سے ریکویسٹ ہے کہ چینل کو سبسکرائب کریں۔ شکریہ۔